MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। आपको चंद बातें अर्ज करना है। दोस्तों और बुजुर्गों, दुनिया के अंदर जितनी किताबें और जितने दीन हैं, इसमें से बाज़ दीन आसमानी है, यानी आसमान से अल्लाह की तरफ से आए हुए हैं, और बाज़ दीन जमीन के ऊपर आसमान के नीचे बनाए गए हैं। और हर मजहब वालों के पास अपनी अपनी धार्मिक पुस्तक और किताबें भी मौजूद है। उन किताबों में भी बाज़ ऐसी किताबें हैं जो आसमान से नाजिल हुई और उतरी हैं, और बाज़ किताबें लिखी गई हैं इस दुनिया के अंदर हालात के एतबार से, कहानी और किस्से के एतबार से। लेकिन खा वो दीन समावी हो या दीन जमीनी हो, चाहे वो किताब आसमानी हो या किताब इस दुनिया के अंदर लिखी गई हो, कोई किताब, कोई दीन अपनी असली हालत पर अलावा इस्लाम, दीन इस्लाम के अलावा कुरान मुकद्दस के सही मानों में और सही और असली एतबार से कोई मौजूद नहीं है। तौरेत, इंजील, ज़बूर और बहुत सारी साहिफ यानी सहीफे नबियों पर उतरे हैं। इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह पाक ने आसमान से जमीन में रहने वाले, बसने वालों के लिए अहकाम भेजे हैं, खा वो किताबों की शक्ल में हो या सहीफों की शक्ल में हो। आसमान से आने के बावजूद भी दुनिया में अभी इस हमारे दौर में वो सही किताब, सही अहकाम, सही दीन पर बाकी नहीं है। उनके अंदर रद्द बदल और तब्दील हो चुका है। हमें सिर्फ मजमूई तौर पर उन किताबों पर ईमान रखना है कि ये किताबें आसमान से उतरी थी, नाजिल हुई थी, और ये अल्लाह की किताब पहले थी। अगर कई असली हालत पर हो दुनिया में, हमें इल्म नहीं, तब भी हम उसको किताब मानते हैं, लेकिन अमल तो नहीं करेंगे। सिर्फ कुरान मुकद्दस एक ऐसी किताब है कि जो जूं का तू, जैसे आसमान से अल्लाह ने तकल्लुम किया था, कलाम किया था, जिब्राइल अमीन को सुनाया था, जिब्राइल अमीन ने इसको सुनकर फिर आसमान से जमीन पर फरिश्तों की तहफ़्फ़ुज़ और हिफाजत में के साथ लाकर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया था। और आका ने सहाबाए किराम को, सहाबाए किराम ने ताबईन इकराम को, उन्होंने तबे ताबईन को, इस तरह होते होते अब मदारिस दीनिया के अंदर कुरान पाक और हुफ़्फ़ाज़, मुसलमानों के लाखों करोड़ों बच्चे और बड़े और बूढ़ों के सीनों में कुरान पाक जूं का तू महफूज है, और इंशाअल्लाह क़यामत तक महफूज और हिफाजत के साथ रहेगा। कुरान पाक में 6666 आयत करीमा है, और मुहक्किकीन उलमाए किराम ने पूरे कुरान पाक में कितने अलिफ हैं, कितने बा, कितने ता, कितने सा, अलगरस हुरूफ कितने हैं, जबर कितने हैं, जेर कितने हैं, पेश, दो जबर, दो जेर, दो पेश, खड़ा जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, अलगरस कितने नुक्ते हैं, उसको भी कलम ज़किया लिखा। और आज 1400 साल से ज्यादा वक्फा गुजर चुका है, और कुरान पाक पर शुरू से लेकर अब तक चारों तरफ से दुश्मनाने कुरान
دشمنان اسلام، دشمنان مسلمان ہر طرح سے کوشش کرتے ہوئے آئے ہیں، اور قیامت تک اسی کی محنت جاری ساری رہے گی کہ جب دنیا میں ساری کتابیں رد و بدل ہوئی ہیں مگر یہ کتاب جو کا تو کیوں موجود ہے؟ ان کے دلوں کے اندر آگ جل رہے ہیں، اور ان کے دلوں میں، دماغ کے اندر زلزلے طاری ہو رہے ہیں، اور وہ اس اعتبار سے دشمنی کر رہے ہیں۔ لیکن میرے بھائیوں، جب توریت بھی اللہ کی کتاب ہے، زبور بھی اللہ کی کتاب ہے، انجیل بھی اللہ کی کتاب ہے، وہ سب کیوں بدل گئے؟ اس لیے کہ اللہ پاک نے ان کتابوں کی ذمہ داری حفاظت کی اپنے ذمے میں نہیں لیا تھا، نہ وعدہ کیا تھا۔ صرف قرآن مقدس ایک ایسی کتاب ہے کہ جس کی تحفظ اور حفاظت کی ذمہ داری اللہ پاک نے خود قرآن مقدس کے اندر فرمایا کہ ہم نے اس کو آسمان سے زمین پر اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ جب اللہ پاک نے وعدہ کر لیا کہ قرآن کی حفاظت کرے گا تو یہ مقولہ مشہور ہے کہ اللہ جس کو رکھے کون اس کو چکھے۔ اور ایک بات علماء آپ کو بتاتے ہیں، ساری کتابیں کتاب اللہ ہے، اللہ کی کتاب لکھی ہوئی شکل میں دی گئی ہے۔ قرآن پاک کتاب اللہ بھی ہے اور کلام اللہ بھی ہے، باقی کتابیں کلام اللہ نہیں ہے۔ کلام کا مطلب جیسے میں بات کر رہا ہوں آپ سن رہے ہیں، اس کو کلام کہا جائے گا، اور اگر میں کچھ لکھ کر آپ کو حوالہ کروں اس کو مکتوب کہا جائے گا، کتاب کہا جائے گا، لکھی ہوئی دستاویز کہا جائے گا۔ تو اللہ نے قرآن پاک کو لکھ کر حضرت جبرائیل کو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں دیا، بلکہ خود خدا نے اپنی ذات سے تکلم فرمایا، گفتگو فرمائی، آواز غیب سے آئی، اقرأ بسم ربک الذی خلق، الغرض اسی طرح آیتیں۔ اور سورت پاک کا نزول اللہ نے تکلم کیا، جبرائیل نے سنا، پھر اس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا، اور حضور پاک نے صحابہ کو، اور اس طرح ہوتے ہوتے اب مدارس دینیا کے اندر تحفظ قرآن کریم کا جو خدا وعدہ کیا تھا اس کا مظہر اتم موجود ہے۔ تو یہ مدارس دینیا جہاں جہاں قرآن پاک کی حفظ اور اس کی تحفظ کی جا رہی ہے، یہ اللہ کے وعدے کا کھلا ہوا کرشمہ ہے۔ اس لیے ان مدارس دینیا کو غلط نگاہوں سے، شک کی نگاہوں سے، گھٹیا نگاہوں سے، کمزور اور دنیا سے سب سے ریجیکٹ جماعت کے اعتبار سے، گروہ کے اعتبار سے مت سمجھیے۔ اللہ نے جو وعدے کی ذمہ داری لی تھی وہ مدارس دینیا میں خدا خود اوسا کروا رہا ہے۔ دیکھو ہم کہتے ہیں نا اللہ ہمیں کھلاتا ہے، کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ لقمہ بنا کر دال بھات اور شوربہ اور گوشت کے ٹکڑے لے کر لقمہ بنا کر، جیسے ماں کہتی ہے آجا میرے بیٹی آجا لے کھا لے، اللہ ایسے ہی کھلاتا ہے آپ کو؟ نہیں، ذرائع اسباب سے کھلاتا ہے۔ ہم کہتے ہیں اللہ ہمیں کپڑا پہناتا ہے، تو اللہ کیا ٹیلر ماسٹر بن کر کپڑا سل کر آپ کو ہمیں بلا کر ننگا کر کے نیا کپڑا پہناتے؟ نہیں، اللہ اسباب اور ذرائع سے ہمیں اور آپ کو کپڑا پہناتے ہیں۔ تو پتا چلا جب اللہ نے کہا ہے کہ قرآن کی حفاظت میں کروں گا، اللہ خود آ کر ہر جگہ حافظ بن کر تمہاری قرآن کی حفاظت نہیں کریں گے۔ اللہ وسائل اور اسباب کے ذریعے میں ان مدارس دینیا کو کھڑا کر دیے ہیں کہ جہاں ان کے وعدے کا جو ہے وعدہ پورا ہو رہا ہے، لہذا اس پہ انگلی اٹھانے والے، مدرسے کو گھٹیا سمجھنے والے، مدرسے کے پڑھنے پڑھانے والے، جن کو اللہ کے نبی نے خیر بہترین انسان اور مخلوق قرار دیا ہے، اس کو ہم گھٹیا اور کمزور سمجھیں اور ان اللہ کی حفاظت کے نظام میں
खलल डाले और उसको मिटाने के पैदर पे रहे तो गोया कि अल्लाह का मुकाबला करते हैं। अरे एक वसीम रिजवी मुकाबला कुरान का अल्लाह के साथ कर रहा है और अल्लाह की आयतों को गलत करार दे रहा है, तो वो आज पूरी दुनिया की निगाह से गिरा हुआ है। और हमारे मुसलमान जो हमारे साथ रहकर घर का भेदी लंका ढाए, वो मदरसे को गाली दे रहा है, दूसरा आदमी सुनकर हंसता हुआ चला जा रहा है। बहुत बड़ी कोताही कमजोरी है। खाली वसीम रिजवी के पीछे पड़ गए और उसके जो रिश्तेदार सब हमारे घर में मौजूद हैं मुसलमान में, उनको क्यों नहीं पकड़ते? बहुत सारे लोग हैं उल्टी सीधी बातें करते हैं। भाइयों बुजुर्ग और दोस्तों, इसलिए जितना मदारी इस वक्त मदारी से दीनिया को, तो क्या तुम्हारे जड़ों को उखाड़ने की तैयारी चल रही है। इसलिए भाइयों, खूब मजबूत पक्के सच्चे मोमिन और मुसलमान बनने के साथ मदारी से दीनिया और दीन के सारे जितने भी शोबे हैं, दावत तबलीग खानका, सब में जुड़कर मिलकर अपने दीन की तहफुज और हिफाजत के लिए सीना सिपर होकर उलमा इकराम की निगरानी में अब आगे बढ़ो। आपस के इंतशार इख्तिलाफ रंजिश को खत्म करो। बातिल के मुकाबले में एक सब होकर, एक सीना सिपर होकर खड़े होकर और बातिल के मुकाबले के लिए और अपनी और अपने मजहब की हिफाजत के लिए खड़े हो जाओ। अल्लाह मुझे भी और आपको भी दीन का सही समझ अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।